औज़ुबिल्लाहि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। विक्टरी मीडिया के नाज़रीन सामीन, आपको अरुण तनोली का आदाब सलामत। नाज़रीन सामीन, ये सर्दियों की आमद है। इसके साथ हमारे जो फार फ्लंग एरियाज़ हैं उसमें स्नोफॉल का सिलसिला जो है वो शुरू हो जाता है। इस हवाले से गलियात डेवलपमेंट अथॉरिटी ने एक अपना एलामिया भी जारी किया है, कुछ रूट्स वगैरह जारी किए हैं कि जिससे वो बर्फ़ सफाई के हवाले से वो काम करेंगे। मेन रोड हैं उसमें बहुत सारे, और उसमें बहुत एक बड़ी आबादी जो है जिसे बकोट रोड कहा जाता है, बकोट का एरिया कहा जाता है, उसको छोड़ दिया गया है। इस हवाले से आज हमारे साथ बात करने के लिए सीनियर जर्नलिस्ट नवीद अकरम साहब मौजूद हैं, जिनका ताल्लुक भी बकोट से है और ज़्यादा मसाइल भी इनको उस एरिया के लोगों को इनको और इस एरिया के लोगों को रहते हैं वो, क्योंकि उनके दो रास्ते हैं। एक मुजफ्फराबाद आज़ाद कश्मीर की तरफ से चला जाता है और दूसरा ये क्वाला बकोट रोड जो है ये हमारा नथिया गली से जो इसका लिंक रोड निकलता है जो बकोट तक जाता है। बहुत बड़ी आबादी का इलाका है। जो आबादी जो यहाँ से आती है, अक्सर देखा गया है जिस वक्त स्नोफॉल होती है वहाँ एरिया सारे बंद होते हैं। लोग दो तीन महीने तक वो महसूर हो जाते हैं, दो तीन माह तक वो रोड नहीं खुलते हैं। डिस्ट्रिक्ट इंतजामिया भी वहाँ नहीं पहुँचती। अगर देखा जाए तो ये हदूद बंदी जो आती है ये गलियात डेवलपमेंट अथॉरिटी की आती है, क्योंकि इसका रेवेन्यू जो है गलियात डेवलपमेंट अथॉरिटी वसूल करती है। उस हवाले से नवीद साहब से हम जानेंगे। जी नवीद साहब, क्या कहते हैं आप, ये जो गलियात डेवलपमेंट अथॉरिटी ने अभी अपना एक नया जो सर्वे किया है जिसमें उन्होंने बर्फबारी के हवाले से कि इसको हम रिमूव करेंगे, कौन कौन से एरिया, ये आप बेहतर बता सकते हैं हमारे नाज़रीन को। जी शुक्रिया अरुण तनोली साहब। जिस तरह आपने बात की है कि हमारा जो इलाका है गलियात और इससे मलिका सर्कल बकोट का जितना भी पहाड़ी इलाका है, ये जन्नत नज़ीर इलाके हैं। दुनिया भर से टूरिस्ट आते हैं, सयाह आते हैं यहाँ पे देखने के लिए, मगर यहाँ के रहने वालों के लिए ये 3-4 माह जो होते हैं वो जहन्नम बन जाता है। ये सफ़ेद जहन्नम के नाम से जाना जाता है। जैसे स्नोफॉल होती है तो वहाँ पे कोई ज़रूरियात ज़िंदगी जो है वो नापैद हो जाती हैं। यहाँ पे काम करने वाला बड़ा अदारा जो है वो गलियात डेवलपमेंट अथॉरिटी है। गलियात डेवलपमेंट अथॉरिटी का जो रेवेन्यू, जो मेन रेवेन्यू वो मेरे ख्याल में जो हासिल कर रहे हैं वो उनका पानी का सोर्स है। जो हमारे बकोट का पानी है गड़ंग नाला से ऊपर वो अपलिफ्ट करके लाते हैं और वो देते हैं। ऊपर से मीरनजानी के नीचे से जो हमारी पाइपलाइन जाती है ढूंगा गली से मरी तक, ये सारा हमारा यूनियन काउंसिल बकोट की पानी है। उसके बावजूद यहाँ पे जो रोड जा रही है, जो एक इशारा है सर्कल बकोट के लोगों के लिए, नथिया गली बकोट रोड के नाम से जो जानी जाती है, ये ऐसी इशारा है कि जिसपे तकरीबन 2-2.5 लाख की आबादी, बल्कि मैं कहूँगा 5-10 लाख की आबादी, तो ये झूठ नहीं होगा, क्योंकि जैसे ही ये रोड नीचे उतरती है बकोट से क्वाला से फिर पुल क्रॉस करके बाग, धीरकोट और मुजफ्फराबाद के लोग भी इसी रोड को इस्तेमाल करते हैं। उनको अब्टाबाद से नजदीक तरीन ये रूट, शार्ट रोड यही है। फिर उसके साथ ये अगर मरी की तरफ मुड़ते हैं तो यहाँ से टोटल 20-25 मिनट का रास्ता मरी की तरफ आता है। तो हमारे साथ जुल्म ये हो रहा है कि ये लोग पानी ले रहे हैं, सुल्तान ले रहे हैं, वहां पे इन्होंने अपने पिंग स्टेशन तो बना दिए हैं, मगर रोड की हालत ये है कि वहां पे अगर कोई बदकिस्मती से चला जाए तो उसका वापस आना जो इंतहाई नामुमकिन होता है। जीटीए ने जो साहब, इसी के साथ एक बात मैं करूंगा कि क्योंकि उस रोड पे हमारा 2 दफा गुजर हुआ और पीछे हम गए थे, तो उसमें यकीन करें वाकई ये जो आपकी बात है, आप कह रहे हैं कि रोड की हालत बहुत ज्यादा खतरनाक है, इंतहाई खतरनाक है। इस पे डिस्ट्रिक्ट इंतजामिया को भी काम करना चाहिए। और दूसरा, आपके बकोट से ही है जिनका ताल्लुक पीटीआई से है, मेंबर सूबाई असम्बली भी हैं शायद, नजीर अब्बासी साहब, इस वाले से उन्होंने भी बड़े दावे किए थे कि जी हम इस रोड को बना रहे हैं, अभी तक वो बना नहीं है। क्या चक्कर है ये? जी मैं उसी पे आ रहा था। नजीर अब्बासी साहब चूंकि उनकी आबाई यूनियन काउंसिल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो MP है नजीर अहमद अब्बासी साहब हैं, के चेयरमैन भी हैं और एक कमेटी के चेयरमैन भी हैं, तो ये उनकी अपनी आबाई यूनियन काउंसिल बकोट भी है, खनकला उनका गांव है, और गलियात डेवलपमेंट अथॉरिटी के बोर्ड ऑफ गवर्नेंस के वो मेंबर भी हैं। बकोट से हमारे एक और हमारे मोहतरम उस्ताद भी थे, सरदार नजीबुर रहमान अब्बासी साहब, वो भी बोर्ड ऑफ गवर्नेंस में इस वक्त मौजूद हैं। और उसके बावजूद हालत यह है कि GDA ने जो अभी हालिया प्लान जारी किया है कि जी हमने स्नोफॉल जैसी होगी, बर्फबारी होगी, तो हमने कौन कौन से इलाके साफ करने होंगे। तो बदकिस्मती से उस दिन मैं देख रहा था उनका जो मैप था उसमें हमारी रोड जो है नथिया गली बकोट रोड उसमें शामिल नहीं थी। इससे बड़ा अलमिया क्या हो सकता है कि उसमें उन्होंने बाकी जो शामिल किए हैं उसमें नथिया गली बकोट रोड जो है वो उसमें शामिल नहीं है। और ये उस इलाके के लोगों के लिए जहाँ पे जिनके ना तो उनको पैनाडोल की गोली मुयसर है, BHUs खाली पड़े, स्कूलों में स्टाफ की कमी है, रोड की ये हालत है कि वहां पे इतनी बड़ी माइग्रेशन जो हुई है स्कूलों की और सेहत की वजह से, और उस मौत के सफर वाली रोड पे है, उसमें अगर हमारे GDA CNW ये अगर छोड़ देते हैं
تو یہ ہمارے منتخب نمائندوں کے لیے بھی سوالیہ نشان ہے. پھر لوگ ہم پہ بھی سوال کرتے ہیں کہ جی آپ میڈیا سے آپ نے کون سی آواز اٹھائی ہے. تو ہم تو بار بار آواز اٹھاتے ہیں. ہم بار بار ان کو کہتے ہیں کہ جی یہ لوگ جو ہے نا اب پروٹیسٹ کی طرف جائیں گے. جی ڈی اے کے جو اعلیٰ حکام ہیں, ہمارے ڈائریکٹر جنرل صاحب ہیں, ان کے ساتھ جو ان کی ٹیم ہے, ان کے جو میڈیا ایڈوائزر ہیں, ان کے ساتھ ہم بات کر رہے ہیں, ان کو بتا رہے ہیں, ان کے ٹیکنیکل لوگ جو ہیں ان کو بتا رہے ہیں کہ یہ اگر بار بار صبر آزمائیں گے, اس وقت روڈ کی حالت انتہائی خراب ہے, پھر بھی اس کے باوجود جو آئیں گے. ہے اس کے باوجود سنوائی نہیں ہو رہی ہے. آپ کا کہنے کا مقصد یہ ہے سنوائی تو دور کی بات ہے, وہاں پہ کوئی آواز پہنچ ہی نہیں رہی ہے. سنوائی تب ہوگی آواز پہنچے گی اگر وہاں پہ اتنا بڑی ان کی پلاننگ ہوئی ہے, اس میں اگر وہ نہیں شامل کریں. ٹوٹل 6 کلومیٹر کا ایریا ہے جس میں سب سے زیادہ سنو فال ہوتی ہے. یہ تو نبی صاحب, یہ آپ کے ممبر جو ہیں, ڈیڈک کے چیئرمین بھی ہیں, بورڈ آف گورنر کے ممبر بھی ہیں, نذیر عباسی صاحب, یہ ان سے بھی پوچھا جا سکتا ہے کہ انہوں نے اس روڈ کو شامل کیوں نہیں کروایا. کیونکہ یہ ان کی نیگلیجنسی نہیں لگتی, کیا سمجھتے ہیں آپ؟ کیونکہ ان کا تعلق اسی جگہ سے ہے, اور دوسری جو یونین کونسل ہے وہ بھی ان کی اپنی ہے جو فرسٹ سٹارٹ میں آتی ہے تقریباً. جی اچھا, اس طرح ہے نا کہ اس کے جو سٹارٹ ہے روڈ کا, میں اپنے ناظرین کو یہ بتاتا چلوں, نتھیگلی بکوڑ روڈ کا جو سٹارٹ ہے, اس کا سٹارٹ جو ہے ایک ہمارے تحصیل میئر شجاع نبی صاحب, ان کا آبائی گاؤں ہے, ان کی آبائی یونین کونسل ہے, وہاں سے نملی گلی سے نیچے جو اترتی ہے بکوڑ گلی کی طرف روڈ, اور وہاں پہ دوسری طرف نذیر احمد عباسی صاحب ہمارے ایم پی اے صاحب ہیں. دو بڑی شخصیات ہیں, دونوں کے گاؤں ساتھ ہیں, دونوں کی روڈ مشترک ہے, دونوں کے لوگ مشترک ہیں, خوشیاں غمیاں وہ سانجھی ہیں. اور جو آپ بار بار کہہ رہے ہیں, اس روڈ کا ٹینڈر بھی لگا تھا, پھر اس کے بعد ایک ٹھیکیدار صاحب تھے, ان کا نام آیا کہ جی انہوں نے شروع کرنا ہے, پھر خاراگلی روڈ پہ وہ چلے گئے. پھر کرتے کرتے ابھی اب سنو فال کا سیزن آ گیا ہے, مگر کام اس پہ کوئی شروع نہیں ہوا ہے, نہ جی ڈی اے کی طرف سے, نہ سی این ڈبلیو کی طرف سے, اور نہ کسی اور طرف سے. لوگ جو ہیں وہ احتجاج پہ آئے ہوئے ہیں, اور اگر اس بار یہ سنو فال میں خدا نہ کرے اگر کوئی حادثہ ہوا, کوئی وہ ہوا, تو یہ لوگ سیدھے ان 3-4 اداروں پہ اور ان لوگوں پہ پروٹیسٹ بھی کریں گے, اور ان کے خلاف قانونی کارروائی کا بھی کچھ لوگوں نے وہ ادا کیا ہوا ہے. شکریہ جی. یہ تھے نوید اکرم صاحب, جنہوں نے بکوڑ روڈ کے حوالے سے بتایا. کیونکہ یہ سنو فال جس وقت سردیوں کا سیزن آتا ہے, پورے پاکستان سے جو سیاح وہ یہاں کا رخ کرتے ہیں, اور اس میں سب سے زیادہ بڑی بات یہ ہوتی ہے کہ بعض ہمارے جو دیہی ایریاز ہیں ان کے روڈ جو ہیں مکمل طور پر بند ہو جاتے ہیں. خاص کر بکوڑ روڈ جس کا انہوں نے ذکر کیا, وہ 8 سے 10 لاکھ کی آبادی کا بالکل اس میں یہ آبادی ہے, اور اس میں یہ لوگ جو ہیں وہ سفر کرتے ہیں. روڈ جس وقت راستے ان کے بند ہو جاتے ہیں تو 2-3 ماہ جو ہے ان کو کوئی ایسیس نہیں ہوتی. وہاں جو مریضوں کو جس طریقے سے لایا جاتا ہے وہ اللہ ہی معاف کرے, کیونکہ برے حالات ہوتے ہیں اس میں, کیونکہ مریض جو ہیں وہ سفر کرتے ہیں, اور اس کے ساتھ جو وہاں کے رہائشی جتنے لوگ بھی ہیں وہ بھی سفر کرتے ہیں. اس میں نذیر عباسی اور ہمارے میئر شجاع نبی صاحب, ان کا یہ کام بنتا ہے کہ کیونکہ ان دونوں کے حلقے جو ہیں ایک ٹچ میں بھی ہیں اور دوسرا ساتھ وہ قریبی بھی ہیں, کیونکہ ان کے علاقے جو دونوں بند ہوتے ہیں. ان کو چاہیے کہ اس حوالے سے ابھی سیزن سٹارٹ ہو رہا ہے, اس سٹارٹ میں کوئی ایسا فیصلہ لے لیا جائے تاکہ آنے والے وقتوں میں ان کے لیے کوئی پریشانی نہ ہو, ان کے لیے کوئی مشکلات نہ ہو, اور خاص کر جو 10 لاکھ کی آبادی ہے وہ سفر کرنے سے بچ جائے. اس کے ساتھ نذیر عباسی صاحب جو ایم پی بھی ہیں اور ڈیڈک کے چیئرمین بھی ہیں, ساتھ بورڈ آف گورنر کے ممبر بھی ہیں, ان کو بھی چاہیے کہ انہیں جاگنا چاہیے, اپنے گھر کا خیال رکھنا چاہیے, کیونکہ گھر کے اندر جو لوگ ہیں پریشان ہوں گے, مشکلات کا شکار ہوں گے. کیونکہ میرے خیال میں یا تو وہ ایبٹ آباد میں رہتے ہیں, یا اسلام آباد میں رہتے ہیں, یا پشاور میں رہتے ہیں, وہ گاؤں نہیں آتے. اگر گاؤں آئیں تو ان کو پتہ چل جائے کہ ان کے علاقے کے اندر جو مسائل ہیں, جو مصیبتیں ہیں, جو پریشانیاں ہیں, خاص کر روڈ کے حوالے سے. اتنی بڑی آبادی کا ایک روڈ, اور اتنا یہ سمجھے کہ وہ رابطہ روڈ بھی ہے, مظفر آباد آزاد کشمیر تک وہ ملاتا ہے, وہاں قریب بھی ہے, اور دوسرا ایکسیسیبلٹی بھی اس کی آسانی سے بنتی ہے. اس کے ساتھ سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے کہ وہاں پر اس روڈ کو ابھی تک تیار نہیں کیا گیا, ٹینڈر اس کے لگے ہیں, پتہ نہیں کس جگہ چلے گئے. اس کے لیے جو وہاں کے ایم پی اے اور وہاں کے منتخب نمائندگان ہیں ان کو جاگنا ہوگا, ان کو آگے آنا جو ہوگا. نوید اکرم عباسی صاحب جو ایک جرنلسٹ بھی ہیں, ان کا تعلق بھی بکوٹ سے ہے, انہوں نے اپنی آواز آپ عوام تک پہنچا دی ہے, ان اداروں تک پہنچا دی ہے. اب ان اداروں کے سربراہوں کو بھی چاہیے کہ وہ اس کو کوئکلی ایکشن لیتے ہوئے, یہ سنو فال ابھی سٹارٹ ہونے والا سیزن ہے, اس کے سٹارٹ میں کوئی ایسا انتظام کر دیں تاکہ وہ لوگ سفر کرنے سے بچ سکیں, اور 10 لاکھ کی جو آبادی ہے وہ محصور ہونے سے بچ سکے. پھر ملتے ہیں کسی نئے پروگرام کے ساتھ, تب تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.